बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो दिलों के राज खूब जानता है। नाजरीन, वीडियो को शुरू करने से पहले आइए सब मिलकर हमारे प्यारे पैगंबर खातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दरूदो सलाम का नजराना पेश करते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी फरमाया है कि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं, तो ए ईमान वालो तुम भी दरूदो सलाम भेजो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। नाजरीन, जंगे बदर में नुसरत इलाही ने बारिश की सूरत में जो तजल्ली फरमाई जिससे मैदान जंग का नक्शा भी बदल गया, इस पर आज हम रोशनी डालेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम 313 सहाबा कराम की जमात को हमरा लेकर मकामे बदर में तशरीफ ले गए और बदर के करीब पहुंचकर मदीना की जानिब वाले रुख उद्वतुद दुनिया पर खैमा जन हो गए और मुशरकीन आगे बढ़े तो बदर पहुंचकर मदीना से दूर मक्का की जानिब वाले उद्वतुत कस्वा पर उतरे और महाज़े जंग का नक्शा इस तरह बना के मुशरकीन और मुसलमान बिल्कुल आमने सामने थे। मगर मुसलमानों का महाज़े जंग इस कदर रेतला था कि इंसानों और घोड़ों दोनों के कदम रेत में धंसे जा रहे थे और वहां चलना फिरना दुश्वार था और मुशरिकीन का महाज़े जंग बिल्कुल हमवार और पुख्ता फर्श की तरह था। गर्द दुश्मन तादाद में 3 गुना ज्यादा थे। सामान जंग से पूरी तरह मुकम्मल, रस्लो रसाइल में हर तरह मुतमईन थे। फिर मजीद इनका महाज़े जंग भी अपने महल वकू के लिहाज से निहायत ही उम्दा था। इन सहूलतों के अलावा पानी के सब कुएं भी दुश्मनों ही के कब्जे में थे, इसलिए मुसलमानों को पानी की बेहद तकलीफ थी। खुद पीने के लिए कहां से पानी लाएं, जानवरों को कैसे सैराब करें, वुजू और गुस्ल की क्या सूरत हो। गर्द सहाबा कराम इंतहाई फिक्रमंद और परेशान थे। इस मौके पर शैतान ने मुसलमानों के दिलों में वसवसा डाल दिया कि ए मुसलमानों, तुम गुमान करते हो कि तुम हक पर हो और तुम में अल्लाह ताला का रसूल भी मौजूद है और तुम अल्लाह वाले हो, और हाल ये है कि मुशरकीन पानी पर काबिज हैं और तुम बगैर वुजू और गुस्ल के नमाजें पढ़ते हो और तुम और तुम्हारे जानवर प्यास से बेताब हो रहे हैं। इस मौके पर नुसरत आसमानी ने इस तरह जलवा सामानी फरमाई कि जोरदार बारिश हो गई जिसने मुसलमानों के लिए रेतली जमीन को जमा कर पुख्ता फर्श की तरह हमवार बना दिया और नशेब की वजह से हौज नुमा गढ़ों में पानी का जखीरा मुहैया कर दिया और दुश्मनों की जमीन को कीचड़ वाली दलदल बना दिया जिस पर काफरों का चलना फिरना दुश्वार हो गया और मुसलमान इन पानी के जखीरों की वजह से कुओं से बेनियाज हो गए और मुसलमानों के दिलों से शैतानी वसवसा दूर हो गया और लोग मुतमईन हो गए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस अजीबो गरीब बारिश की मंजर कशी इन अल्फाज में फरमाई है कि और आसमान से तुम पर पानी उतारा कि तुम्हें इससे सुथरा कर दे और शैतान की नापाकी तुमसे दूर फरमा दे और तुम्हारे दिलों की ढारस बंधाए और इससे तुम्हारे कदम जमा दे। इस आयत में अल्लाह ताला ने बदर में इस नागहानी बारिश के 4 फायदे बयान फरमाए हैं। नंबर 1, ताकि जो बेवुजू और बेगुसल हों वो वुजू और गुस्ल करके पाको साफ और सुथरे हो जाएं। नंबर 2, मुसलमानों के दिलों से शैतानी वसवसा दूर हो जाए। नंबर 3, मुसलमानों के दिलों को ढारस मिल जाए कि हम हक पर हैं और अल्लाह ताला ज़रूर हमारी मदद फरमाएंगे। नंबर 4, महाज़े जंग की रेतली ज़मीन इस काबिल हो जाए कि इस पर कदम जम सकें
الغرض جنگ بدر کی یہ بارش مسلمانوں کے لیے باران رحمت اور کفار کے لیے سامان زحمت بن گئی۔ ناظرین، جنگ بدر میں مسلمانوں کو جن مشکل حالات کا سامنا تھا، ظاہر ہے کہ عقل انسانی عالم اسباب پر نظر کرتے ہوئے اس کے سوا اور کیا فیصلہ کر سکتی تھی کہ وہ اس جنگ کو ٹال دیں، مگر صادق الایمان مسلمانوں نے اپنے رسول کی مرضی پا کر ہر قسم کی بے سر و سامانی کے باوجود حق و باطل کی مارکہ آرائی کے لیے والہانہ جذبات کے ساتھ خود کو پیش کر دیا اور نہایت ثابت قدمی کے ساتھ میدان جنگ میں کود پڑے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان مسلمانوں کی کس طرح امداد و نصرت فرمائی، اس پر ایک نظر ڈال کر خدائے قدوس کے فضل عظیم کی جلوہ سامانیوں کا نظارہ کیجیے، اور یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس جنگ میں کس طرح مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ نمبر 1، مسلمانوں کی نگاہ میں دشمنوں کی تعداد اصل تعداد سے کم نظر آئی تاکہ مسلمان مغلوب نہ ہوں، اور مشرکین کی نظروں میں مسلمان مٹھی بھر نظر آئیں تاکہ وہ جنگ سے جی نہ چرائیں اور حق و باطل کی جنگ ٹل جائے۔ نمبر 2، ایک وقت میں مسلمان مشرکین کی نظر میں دگنے نظر آئے تاکہ مشرکین مسلمانوں سے شکست کھا جائیں۔ نمبر 3، پہلے مسلمانوں کی مدد کے لیے 1000 فرشتے بھیجے گئے، پھر فرشتوں کی تعداد بڑھا کر 3000 کر دی گئی، پھر فرشتوں کی تعداد 5000 ہو گئی۔ نمبر 4، مسلمانوں پر عین مارکہ کے وقت تھوڑی دیر کے لیے غنودگی اور نیند طاری کر دی گئی، جس کے چند منٹ بعد ان کی بیداری نے ان میں ایک نئی زندگی اور نئی روح پیدا کر دی۔ نمبر 5، آسمان سے پانی برسا کر مسلمانوں کے لیے ریتلی زمین کو پختہ زمین کی طرح بنا دیا، اور مشرکین کے محاذ جنگ کی زمین کو کیچڑ اور پھسلن والی دلدل بنا دیا۔ نمبر 6، نتیجہ جنگ یہ ہوا کہ ذرا دیر میں مشرکین کے بڑے بڑے نامی گرامی پہلوان اور جنگجو مارے گئے، چنانچہ 70 مشرکین قتل ہوئے اور 70 گرفتار ہو کر قیدی بنا گئے، اور مشرکین کا لشکر اپنا سارا سامان چھوڑ کر میدان جنگ سے بھاگ نکلا، اور یہ سارا سامان مسلمانوں کو مال غنیمت میں مل گیا۔ مسلمان اگرچہ اللہ تعالیٰ کی مذکورہ بالا امداد اور اس کے فضل سے فتح یاب ہوئے، تاہم اس جنگ میں 14 مجاہدین اسلام نے بھی شہادت نوش کی۔ یہ واقعہ ہمیں متنبہ کر رہا ہے کہ اگر مسلمان خدا پر بھروسہ کر کے حق و باطل کی جنگ میں ثابت قدمی اور پامردی کے ساتھ ڈٹے رہیں تو تعداد بھی کمی اور بے سر و سامانی کے باوجود اللہ تعالیٰ کی مدد اتر پڑے گی اور مسلمانوں کی فتح نصیب ہوگی۔ یہ رب العزت کے فضل و کرم کا وہ دستور ہے کہ جس میں انشاءاللہ قیامت تک کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، بس شرط یہ ہے کہ مسلمان نہ بدل جائیں اور ان کے اسلامی خصائل و کردار میں کوئی تبدیلی نہ ہو، ورنہ خدا کا دستور تو نہ بدلا ہے نہ کبھی بدلے گا۔ ناظرین، اسی دعا کے ساتھ اپنی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، ہم پر اپنا رحم فرمائے اور ہمارے والدین کا سایہ ہمیشہ ہم پر سلامت رکھے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔